बड़े शहर के लिए बड़ी अदालत के बड़े फैसले। सुप्रीम कोर्ट का कराची में मजरा रोड पर सी ब्रीज बिल्डिंग गिराने और नापा से हिंदू जिम खाना खाली कराने का हुक्म। YMCA से कमर्शियल सरगर्मियां खत्म करने की हिदायत। कराची सर्कल रेलवे पर तजावुजात 2 हफ्ते में खत्म करके 1 माह में ट्रेन चलाने का भी हुक्म दिया। अदालती हुक्म के खिलाफ तकरीर पर वजीर बल्दियात सईद गनी को तौहीन अदालत का नोटिस जारी। मैंने कोई ऐसी बात नहीं की जो तौहीन अदालत के ज़ुमरे में आती हो। अगर अदालत मुझे कल बुलाए, परसों बुलाए, हफ्ते दिन बाद बुलाए, मुझे कहे कि बतौर लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर तुम जाओ ये मकानात तोड़ो, तो मैं वापस आऊँगा, चीफ मिनिस्टर को अपना इस्तीफ़ा पेश करूँगा और कहूँगा कि किसी और को मिनिस्टर लगाइए। मैं ये काम नहीं कर सकता हूँ। कोई तौहीन अदालत नहीं की। सईद गिरने की मीडिया से गुफ्तगू, बोले कि रिहायशी इमारतें गिराने से इंसानी अलमिया पैदा होता है। वो अपनी बात पर कायम है। अदालत के सामने हाथ जोड़कर ओहदा छोड़ देंगे। वो जो सजा दे कबूल होगी। पहले भी जिनकी दुकानें गिराई, आज तक उनको मुतबादिल न दे सके। के लिए मिला, वो पैसा कहाँ पे खर्च हुआ? लाड़काने के अंदर जो एड्स के केसेस आ रहे हैं, इसका जवाब कौन देगा? कौमी असम्बली का इजलास फिर हंगामा खेज। अपोजिशन की हुकूमत पर वार तेज। ख्वाजा आसिफ की जगह मुराद सईद को फ्लोर देने पर एहतजाज। स्पीकर डायस का घेराव। मुराद सईद ने शोर शराबे में भी तकरीर जारी रखी। बोले पीपल्स पार्टी NRO के लिए चीख रही है। बिलावल और अयान को एक ही अकाउंट से पैसे जाते हैं। बिलावल ने एड्स केसेस पर बात नहीं की। थर में 1500 बच्चे भूख से मर गए। इस हुकूमत की नाकामी की सजा अवाम महंगाई की सूरत में भुगत रहे हैं। अवाम की पेट खाली है, अवाम की जेब खाली है और इनके पास ना कोई प्लान है, ना कोई मिशन है, ना कोई विजन है। ये मरते भी है और रोने नहीं देते। इस IMF डील को हम इस हाउस से अप्रूवल नहीं लेंगे तो हम इस डील को नहीं मानेंगे। हमारा इकोनॉमिक सॉवरेनिटी वायलेट हुआ है मिस्टर स्पीकर। हुकूमत की नाकामी की सजा अवाम महंगाई की सूरत में भुगत रहे हैं। बिलावल भुट्टो का कहना है ये जालिम हुकूमत है। जनूबी पंजाब में लोग महंगाई के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे और हुकूमत उनके खिलाफ कार्रवाई कर रही थी। पार्लियामान में हमला और लानत भेजने वाली और एम्पायर की उंगली पर नाचने वाली जमात को तनकीद बर्दाश्त नहीं होती। ये तहरीक इंसाफ की नहीं, IMF की हुकूमत है। मकबूजा कश्मीर और कश्मीरियों के खिलाफ मोदी सरकार की नई साजिश किसी सूरत कामयाब नहीं होने देंगे। कश्मीरी रहनुमाओं की लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस। आर्टिकल 370 और 35A खत्म करने की सख्त मुखालिफत। पाकिस्तान में इस वक्त सरमायाकारी के लिए माहौल इंतहाई साजगार है। ब्रिटिश एयरवेज की जानिब से पाकिस्तान के लिए परवाजें शुरू करने का ऐलान काबिल तहसीन है। बरतानिया की हुक्मरान पार्टी कंजर्वेटिव के चेयरमैन ब्रेंडन लुइस की प्रेस ब्रीफिंग। बर्मिंघम के मकामी चर्च में मिडलैंड्स क्रिश्चियन कम्युनिटी का नवा सालाना कन्वेंशन। मुख्तलिफ गिरजाघरों के नुमाइंदे शरीक। पाकिस्तान, कश्मीर और बरतानिया में अमन और सलामती के लिए खुसूसी दुआएं। फजा मजहबी गीतों से गूंजती रही। दुबई में परमानेंट कमेटी ऑफ लेबर अफेयर्स की जानिब से मेहनत कशों के एजाज में इफ्तार पार्टी। महकमा लेबर के आला हुकाम शरीक। कहते हैं मजदूरों की वजह से दुबई आज नंबर 1 है। दुबई हुकूमत के लिए मजदूर खास मकाम रखते हैं। फोर जी का जमाना हुआ पुराना। मुत्तहिदा अरब अमारात में अब राज करेगी 5G टेक्नोलॉजी। शहरियों को जदीद तरीन इंटरनेट सर्विस मुहैया करने की तैयारियां मुकम्मल। डेटा की मुंतकली की रफ्तार 71 गीगाबिट फी सेकंड होगी। जनूबी अफ्रीका में आम इंतखाबात के लिए पोलिंग का वक्त खत्म होने के बाद वोटों की गिनती जारी। साबका हुक्मरान जमात अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस को एक मरतबा फिर बरतरी मिलने का इम्कान।
دوسری جنگ عظیم میں جرمنی کے خلاف روس کی فتح پر ماسکو میں شاندار فوجی پریڈ، عسکری طاقت کا مظاہرہ، پائلٹس نے نت نئے کرتب دکھا کر شہریوں کے دل موہ لیے۔ علی ظفر اور میشا شفیع تنازع کی سپریم کورٹ میں گونج، آپ متعصب ہو رہے ہیں، آپ کی خواہش کے مطابق گواہوں کے بیان نہیں لے سکتے، یہ طے کرنا عدالت کا کام ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن کا میشا شفیع کے وکیل سے مکالمہ، وکیل نے موقف اپنایا کہ وہ چاہتے ہیں یہ واضح ہو کہ جیمنگ سیشن کے دوران کیا ہوا، سماعت آئندہ ہفتے تک ملتوی۔ جنگ عظیم 2 میں جرمنی کے خلاف فتح کا جشن، روس میں 74واں وکٹری ڈے دھوم دھام سے منایا گیا۔ ماسکو کے ریڈ اسکوائر پر مرکزی تقریب، روسی صدر ولادیمیر پوتن سمیت عالمی رہنماؤں کی شرکت، جنگی ٹینکوں، جدید اسلحہ اور میزائل لانچرز کی نمائش، ہوائی جہازوں نے شاندار کرتب دکھا کر خوب داد وصول کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں 9 PM پرائم ٹائم بلیٹن، میرا نام دانش حسین اور میں ہوں ثنا عثمان۔ بلیٹن کا آغاز کرتے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ 18ویں ترمیم نہیں بلکہ حکومت کی نااہلی سے ملک دیوالیہ ہو رہا ہے، لوگ مر رہے ہیں اور حکومت رونے بھی نہیں دے رہی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی حکومت پر کڑی تنقید، کہا عوام مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں، پارلیمنٹ سے منظوری نہ لی تو IMF ڈیل قبول نہیں کی جائے گی۔ اس حکومت کی ناکامی کی سزا عوام مہنگائی کی صورت میں بھگت رہے ہیں۔ عوام کی پیٹ خالی ہے، عوام کی جیب خالی ہے اور ان کے پاس نہ کوئی پلان ہے، نہ کوئی مشن ہے، نہ کوئی ویژن ہے۔ یہ مرتے بھی ہے اور رونے نہیں دیتے۔ اس IMF ڈیل کو ہم اس ہاؤس سے اپروول نہیں لیں گے تو ہم اس ڈیل کو نہیں مانیں گے۔ ہمارا اکنامک سوورینٹی وائلیٹ ہوا ہے مسٹر اسپیکر۔ کس قسم کا ہپوکریسی ہے کہ پارلیمان پہ حملہ کرنے والے جماعت، پارلیمان پہ لعنت بھیجنے والے جماعت، دھرنا دینا اور لاک دینے والے جماعت، امپائر کی انگلی پر ناچنے والے جماعت۔ اس نیا پاکستان میں اب نعرہ مرنا حرام ہے، کوئی اپوزیشن برداشت نہیں ہوتا۔ یہ اب PTI کی حکومت نہیں رہی اسپیکر صاحب، یہ PTIMF کی حکومت ہے۔ وفاقی حکومت کی نااہلی کی وجہ سے سارے صوبے دیوالیہ ہو رہے ہیں۔ بلاول نے تو بول لیا تو مسلم لیگ نون کہاں پیچھے رہنے والی تھی۔ خواجہ آصف کو مائک نہ ملنے پر اپوزیشن نے ہنگامہ کھڑا کر دیا اور مراد سعید کو مائک دینے پر ایوان میں شدید نعرے بازی بھی کی گئی۔ بے اختلاف ارکان نے اسپیکر ڈائز کا گھیراؤ کر لیا۔ یہ ہے ملک کے لیے قانون بنانے والے ایوان کا احوال۔ بات کرنے کے لیے اسپیکر نے مائک نہ دیا تو اپوزیشن نے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ اسپیکر ڈائز کا گھیراؤ کیا گیا۔ اس دوران مائک وفاقی وزیر مراد سعید کو ملا تو شور شرابہ مزید بڑھ گیا۔ اپوزیشن اراکین نے گو نیازی گو کے نعرے لگائے۔ خواجہ آصف کو تقریر کرنے کا موقع دینے کا مطالبہ کیا گیا، لیکن اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کہا وہ کسی قسم کی ڈکٹیشن نہیں لیں گے۔ اس موقع پر حکومتی اراکین نے بھی نو نو کے نعرے لگائے۔ مراد سعید نے کہا لاڑکانہ سے رکن قومی اسمبلی نے لمبی تقریر کی، خود جواب نہیں سنتے۔ ابھی لاڑکانہ سے رکن قومی اسمبلی بات کر رہے تھے، عجیب ہی طریقہ کار اختیار کیا انہوں نے کہ خود بات کرتے ہیں، لمبی لمبی تقریریں کرتے ہیں، لیکن جب جواب کا موقع آتا ہے تو سننے کی ہمت نہیں ہوتی۔ اجلاس کے بعد شاہد خاقان عباسی اور خواجہ آصف نے کہا کون سا اسپیکر ایسی حرکتیں کرتا ہے، ایوان کی عزت کرنے والوں کی عزت کریں گے، اس طرح سے ایوان نہیں چلنے دیا جائے گا۔ آپ کی عزت اس وقت ہوگی جب آپ ہماری عزت کریں گے۔ اسپیکر صاحب کو کہنا چاہتا ہوں، اگر عمران خان آپ کو نہیں چلانے دیتا ہے اسمبلی، روکتا ہے، دھمکاتا ہے، ڈراتا ہے، آپ پہ پریشر ہے، آپ اگر عزت دار آدمی ہیں استعفیٰ دے دیں۔ اگر یہ رویہ حکومت کا اور خصوصاً اسپیکر صاحب کا یہ رہا
تو ایوان نہیں چلے گا. ہم پارلیمنٹیرینز ہیں, ہمیشہ احترام کیا ہے, لیکن اس چیئر کا احترام کروانا جو ہے اسپیکر کی نشست پہ جو بیٹھا ہوا ہے اس کا بھی فرض ہے. اسپیکر نے اجلاس میں وقفہ کیا, صورتحال بہتر نہ ہوئی تو اجلاس ملتوی کر دیا. تحریک انصاف کو مریم نواز کا پارٹی کی نائب صدر بننا پسند نہ آیا. پارٹی عہدے کے خلاف الیکشن کمیشن میں درخواست ڈالی. درخواست میں سزا یافتہ مریم نواز کو پارٹی کا نائب صدر بنانا آئین اور قانون سے متصادم قرار دے دیا. مسلم لیگ نون کی نائب صدارت ملنے پر مریم نواز کے لیے نئی مشکل کھڑی ہو گئی. تحریک انصاف نے عہدہ دینے کے خلاف الیکشن کمیشن میں باضابطہ درخواست دائر کر دی. تقرری کو آئین و قانون سے متصادم قرار دے دیا. پی ٹی آئی رہنماؤں نے موقف اختیار کیا کہ مریم نواز احتساب عدالت سے سزا یافتہ ہیں. عدالت نے عوامی عہدے کے لیے نااہل قرار دیا. پارٹی عہدہ پورے سیاسی نظام پر اثر رکھتا ہے. پارٹی صدر کی عدم دستیابی پر مریم قائم مقام صدر کے اختیار استعمال کریں گی. الیکشن کمیشن سے تعیناتی کا عدم دینے کی استدعا کی گئی. کیا نون لیگ نے جو ہے وہ کوئی قیادت ایسی نہیں پیدا کی کہ ان کو ایک جو خاتون ہیں جو کہ عدالت سے نیب کورٹ سے سزا یافتہ ہیں ان کو پارٹی کا جو ہے وہ وائس پریزیڈنٹ بنا رہے ہیں؟ یہ کیا پیغام دے رہے ہیں؟ یہ تو وہی پیغام دے رہے ہیں کہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ رائمنڈ کا قانون لاگو ہو جائے. پی ٹی آئی رہنماؤں کی درخواست کب سماعت کے لیے مقرر ہوگی اس کا فیصلہ الیکشن کمیشن کرے گا. آپ کو اپڈیٹ کریں, لاہور میں لیگی کارکنوں کے خلاف ریلی نکالنے پر مقدمہ درج کر لیا گیا. مقدمہ ساؤنڈ سسٹم ایکٹ, ریلوے ایکٹ کی خلاف ورزی پر درج کیا گیا. ایف آئی آر کے متن کے مطابق لیگی کارکنوں نے شنگھائی پل کے قریب روڈ کو بلاک رکھا. مریم اورنگزیب نے ٹویٹ میں لکھا ہے کہ آپ اتنے خوف زدہ ہو گئے کہ مقدمہ ہی درج کرا دیا. عمران صاحب, آپ کی بزدلی کا علم تھا لیکن اتنا خوف. اور اب بات کرتے ہیں وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری کی, جنہوں نے ایسی سائنس لڑائی کی وزارت اطلاعات جانے کے باوجود بدستور خبروں میں ہی ہیں. جی بالکل, آج قومی اسمبلی میں پیپلز پارٹی کی ناز بلوچ کو خوب تانے مارے. تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں. کیا ہوا جو وزارت اطلاعات ہاتھ سے گئی؟ فواد چودھری خبروں میں رہنے کا فن خوب جانتے ہیں. قومی اسمبلی کے اجلاس میں پیپلز پارٹی کی ناز بلوچ نے کہا فواد چودھری نے تو ہبل بھی سپارکو کے ذریعے بھیجنے کا کہہ دیا. وفاقی وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی میں بھی 4 چاند لگا رہے ہیں. فواد چودھری صاحب انفارمیشن منسٹر تھے ماشاءاللہ سے, اور کافی 4 چاند لگا کے ابھی وہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں کام کر رہے ہیں. ناسا میں اسپیس میں وہ کہتے ہیں کہ ہبل بھیج رہے ہیں سپارکو کی طرف سے ماشاءاللہ. فواد چودھری نے جوابی وار کرتے ہوئے کہا ناز بلوچ صاحبہ بتائیں پیپلز پارٹی کے دور میں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا وزیر کون تھا؟ سر مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج کم از کم سائنس اور ٹیکنالوجی کا ذکر ہو رہا ہے. میں اپنی محترم ایم این اے سے پوچھنا چاہوں گا کہ ان کو یاد ہے کہ پیپلز پارٹی کا سائنس اور ٹیکنالوجی کا وزیر کون تھا؟ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی بولے وہ وقت دور نہیں جب پاکستان بھی خلا میں پہنچے گا. انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جب پاکستان بھی انشاءاللہ تعالی خلا میں پہنچے گا. دوسروں پر تنقید کرنا ہو یا خود کو نمایاں, یہ طریقہ فواد چودھری سے زیادہ بہتر کوئی نہیں سمجھ سکتا. اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم کے دوست زلفی بخاری کے خلاف شکایتیں عام ہونے لگی ہیں. غیر تسلی بخش کارکردگی, وزارت کے ماتحتی اداروں میں کرپشن, 9 رقبہ پروری کا سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا. عمران خان کو تحریری شکایت ارسال ہونے پر انکوائری شروع کر دی گئی. وزیر اعظم کے معاون خصوصی زلفی بخاری پر بھی سوال اٹھ گئے. بے روزگاری میں کمی, ترسیلات زر میں اضافے اور معیشت کے لیے اہم کردار کی حامل وزارت اوورسیز کے ماتحت اداروں میں کرپشن اور اقربا پروری کا سلسلہ شروع ہو گیا. وزیر اعظم کو تحریری شکایت کے بعد انکوائری شروع ہو گئی. زلفی بخاری نے ستمبر 2018 کے بعد 7 غیر ملکی دورے کیے. وزارت میں ان کے دفتر کی خصوصی تزئین و آرائش کی گئی. وزارت کے ماتحت 7 اہم ترین اداروں کی کارکردگی ہر گزرتے دن کے ساتھ خراب ہونے لگی. مزدوروں کی فلاح و بہبود کے لیے قائم ادارے کی گاڑیاں بھی وزیر اعظم کے دوست کے سٹاف کے زیر استعمال ہیں. تجزیہ کار ہارون رشید نے بھی اقربا پروری پر سوالات اٹھا دیے. دیکھیے کرپشن کا تو معلوم نہیں, مگر اقربا پروری تو بہرحال ہو رہی ہے, اور زلفی بخاری کا تقرر ہی اقربا پروری
है। वजीर आजम ने अपने रिश्तेदारों को तो कोई मनसब नहीं सौंपा है, लेकिन अपने बहुत से जानने वालों को, उसमें ये साहब भी शामिल हैं और नईम उल हक भी शामिल हैं और आमिर कियानी भी शामिल थे, जो वजारत तो बहुत दूर की बात है, छोटी सी अफसरी के भी मुस्तहिक नहीं थे। बहुत से गैर जिम्मेदार लोगों को अहम मनासिब सौंप दिए हैं। जुल्फी बुखारी के आने पर बाज बेवाओं की पेंशन रुक चुकी है। EOBI में फाइनेंस कैडर के जूनियर अफसरान कलीदी ओहदों पर काबिज हो गए, जिससे मुबैना तौर पर बदउनवानी में इजाफा हो रहा है। EOBI के 3 अफसर वजारत ओवरसीज पाकिस्तानी इस्लामाबाद में खिलाफ ज़ाब्ता तैनात किए गए हैं, जिनमें एक उस्मान अली शाह जुल्फी बुखारी का पर्सनल स्टाफ है। IMF को पाकिस्तान की मालियाती टीम भी कबूल नहीं। हुकाम ने मशीर खजाना हफीज शेख को मालियाती टीम के बारे में मनफी राय दे दी। बजट में ज़राई एशिया पर टैक्स समेत नई शराइत भी लगा दी गई। आलमी फाइनेंस कंपनीज ने IMF बेल आउट पैकेज को पाकिस्तानी मईशत के लिए खतरा करार दे दिया। IMF ने भी डू मोर कर दिया। पाकिस्तान की मालियाती टीम तवक्कुआत पूरी नहीं कर सकती। IMF हुकाम ने मुशीर खजाना को राय दे दी। ज़राए ने बताया, IMF हुकाम ने कहा मालियाती टीम इंतशार का शिकार है। आला मालियाती ब्यूरोक्रेसी में इंतशार बढ़ रहा है। ये टीम IMF पैकेज पर अमद दरामद के काम नहीं आ सकती। IMF हुकाम ने कहा मालियाती टीम पॉलिसी फ्रेमवर्क बनाने में ताखीर कर चुकी है। बिजली, गैस, पेट्रोलियम मसनूआत और टैक्स पर लाया अमल नहीं बना सकी। 3 साल तब्दीलियों के लिए ब्यूरोक्रेसी हुकूमत से ताउन करती नजर नहीं आ रही। ज़राए का कहना है IMF टीम रवानगी से पहले हर मुतालिका इदारे के फोकल पर्सन का नाम तलब कर रही है। दूसरी तरफ IMF बेल आउट पैकेज और शराइत बैनुल अक़वामी फाइनेंस कंपनीज ने तबसरे करना शुरू कर दिए। पाइपलाइन इंटरनेशनल समेत बेशतर कंपनीज ने पैकेज को पाकिस्तानी मईशत के लिए खतरा करार दे दिया। तज्जियाकारों ने कहा दिसंबर में डॉलर 160 से 165 तक ऊंची उड़ान भरेगा। अफराते ज़र 10% रहेगी। तमाम सरकारी इदारों की निजकारी लाजमी करना पड़ेगी। बुलेटिन में वक्त हुआ एक ब्रेक का। देखते रहिए नाचिज न्यूज़ UK। मकबूजा कश्मीर भारत में जम करने की साजिश बेनकाब होने पर बरतानिया में कश्मीरी रहनुमाओं ने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कश्मीरी रहनुमाओं का कहना था कि मोदी सरकार ने गैर कश्मीरियों को कश्मीर में आबाद करने के मंसूबे पर काम शुरू कर दिया है। कश्मीरी अवाम मोदी के इस मजमूम मंसूबे को मुस्तरद करती है। तफसीलात देखिए ब्यूरो चीफ UK गुलाम हुसैन अवान की इस रिपोर्ट में। बरतानिया में कश्मीरी रहनुमाओं ने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी के इंसानियत सोज इक़दामात की भरपूर मजम्मत करते हुए आलमी बरादरी को सख्त नोटिस लेने का मुतालबा किया है। आज हम फिर ये दोहराते हैं इधर इंटरनेशनल कम्युनिटी को, खास तौर पर जो इसमें स्टेक होल्डर्स और ऑल द 5 सिक्योरिटी काउंसिल मेंबर्स, चाहे वो यूनाइटेड स्टेट्स हो, यूनाइटेड किंगडम हो, फ्रांस हो, रशिया हो, China, we are enforcing on to them कि भाई इस मसले को सीरियसली ले लो। It will be the same situation जैसा कि आपने फलस्तीन में देखी। लंदन के इलाके साउथ केंसिंगटन के हेरन पाउल हाउस में होने वाली इस कॉन्फ्रेंस में बैरिस्टर मजीद तरम्बो, प्रोफेसर नज़ीर शॉल, जुबैर आवान और यासिर अहमद ने कहा कि भारत मकबूजा कश्मीर में मुसलसल इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी कर रहा है। हिंदुस्तान का जो डॉक्ट्रिन है, खास तौर पर जो इनका नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, उसका नाम है अजीत डोवल। अजीत डोवल इज अ हार्डलाइनर, हिंदुत्वता, वेरी रेडिकल पर्सन। उसकी पॉलिसी ऑन कश्मीर इज द वन दैट हैज रन ओवर द लास्ट 5 years, and that is his policy for Kashmir, to finish it once forever there has to be demographic change. Therefore ये सिचुएशन जो है बिल्कुल खतरनाक है और हमारे हिसाब से, हमारे एनालिसिस के हिसाब से जो ये कैंपेन इस वक्त चल रही है सारे भारत में। उनका मजीद कहना था कि भारतीय जनता पार्टी इलेक्शन कैंपेन में गैर कश्मीरियों को कश्मीर में जमीन दिलाने के गुमराह कुन वादों के जरिए वोट हासिल करने की कोशिश कर रही है। बीजेपी प्रॉमिस करती है, वादा करती है हिंदुस्तानी कौम से, अगर आप हमें हुकूमत दोगे, हुकूमत हम करेंगे, तो हम कश्मीर में फ्रीडम स्ट्रगल का टोटल सफाया।
انہوں نے کہا کہ بھارتی سرکار کشمیر میں کشمیری مسلمانوں کی اکثریت کو اقلیت میں بدلنا چاہتے ہیں۔ بھارتی جنتا پارٹی اسرائیل کے ماڈل پر عمل کرنا چاہتی ہے جس کی کشمیری کبھی بھی اجازت نہیں دیں گے۔ اقوام متحدہ میں تو کاؤنٹلیس ریزولوشنز ہیں کشمیر کے لیے، لیکن ایسا ابھی تک کچھ ایسا نتیجہ نہیں نکلا۔ تو ہمیں ابھی اپنی طرف سے یہی کرنا چاہیے کہ جتنا بھی زیادہ انٹرنیشنلائز کیا جائے، اس کی اویئرنیس کریٹ کی جائے کہ کشمیر فیوچر کا فلسطین ہونے جا رہا ہے، تو اس کی اس کو بس اویئرنیس کریٹ کرنی ہے اور لوگوں کو بتانا ہے کہ اس کی روک تھام ہونی چاہیے۔ 370 اور 335A کو جو ختم کرنے کی بات ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ ہندوستان اپنے طور سے ہندوستانیوں کو ادھر مقبوضہ کشمیر میں آباد کرنا چاہتے ہیں، ان کو جائیداد حاصل دلوانا چاہتے ہیں، ان کو نوکریاں دلوانا چاہتے ہیں، اور اس طرح سے وہ ایک ڈیموگرافک چینج ادھر لانا چاہتے ہیں کہ جو کشمیری میجورٹی ہے، مسلم میجورٹی پرٹیکولرلی، وہ ختم ہو جائے اور ہندو میجورٹی سامنے آ جائے۔ کا ایگزامپل ہے فلسطین کی، اسرائیل نے جس طرح سیٹلرز کے تھرو وہاں پہ قبضہ کیا ہے، یہ بالکل ویسی ہی ایک سازش کشمیریوں کے خلاف ہو رہی ہے۔ اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں ان کو پس پوش ڈال کر کشمیریوں کی اور کشمیر کے اندر جو ہندو سیٹلرز ہیں ان کو آباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بیرسٹر عبدالمجید ترنبو نے جیسا کہ بڑے واضح طور پہ ایکسپلین کیا، اور میں سمجھتا ہوں اس اعتبار سے پاکستان کا کردار، پاکستانی عوام چونکہ بہت کنسرنڈ ہیں، تشویشناک بھی ہیں اس معاملے میں، کہ تشویش بھی رکھتے ہیں کہ یہ تمام چیزوں پہ حکومت پاکستان پر ایک ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اقوام متحدہ میں اس کیس کو بہت ہی ایکٹیو طریقے پہ لے کے جائیں اور انشور کریں کہ یہ جو کچھ ہونے جا رہا ہے، کہ جو انڈین اب ایک ڈائریکٹ انداز میں کشمیر کے اندر جانا چاہتے ہیں، وہاں پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اس کو روک تھام کے لیے جو بھی ڈپلومیٹک ایفرٹس ہیں ان کو تیز کیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ اقوام متحدہ، یورپین یونین اور OIC سے رابطہ کر کے انہیں حالات کی سنگینی سے آگاہ کر رہے ہیں۔ چیئرمین کنزرویٹو فرینڈز آف پاکستان ضمیر حیدر کے ساتھ کنزرویٹو پارٹی UK کے چیئرمین برینڈن لوئس کا پریس بریفنگ دیتے ہوئے کہنا تھا کہ جب سے برطانیہ کی برٹش ایئر ویز نے پروازیں شروع کرنے کا اعلان کیا ہے، برطانوی سرمایہ کار پاکستان کا رخ کر رہے ہیں۔ بیورو چیف UK غلام حسین آبان کی رپورٹ میں مزید دیکھیے۔ برطانیہ کی سب سے بڑی کنزرویٹو پارٹی کے چیئرمین MP برینڈن لیونس نے کہا ہے کہ ان کا حالیہ دورہ پاکستان نہایت خوشگوار رہا۔ انہوں نے وزیر اعظم عمران خان، صدر مملکت عارف علوی اور چیمبر آف کامرس کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کی جو کہ انتہائی مثبت رہیں۔ پاکستان میں سرمایہ کاری بڑھانے اور دونوں ممالک کے تعلقات کو مضبوط کرنے کے لیے وزیر اعظم عمران خان سے تفصیلی بات چیت ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خاتمے کے لیے مناسب اقدامات کر رہا ہے۔ کنزرویٹو فرینڈز آف پاکستان کے چیئرمین ضمیر حیدر نے اس موقع پر کہا کہ پاکستان میں سرمایہ کاری بڑھانے کے لیے ایسے دورے ہونے چاہیے تاکہ سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھے۔ ایک سوال کے جواب میں برینڈن لیونس نے کہا کہ برطانوی سیاست میں پاکستانیوں کا کردار انتہائی اہم ہے اور برطانیہ میں اہم پوزیشنوں پر بھی پاکستانی نژاد برطانوی ملک کی خدمت کر رہے ہیں۔ کنزرویٹو فرینڈز آف پاکستان کی ڈائریکٹر عالیہ افضل نے اس موقع پر کہا کہ پاکستانی برطانیہ میں ہر شعبے میں آگے آ رہے ہیں اور حالیہ بلدیاتی الیکشن میں بھی پاکستانی نژاد بڑی تعداد میں جیت کر آگے آئے ہیں۔ غلام حسین اوان، بیورو چیف 92 نیوز UK۔ مڈلینڈز کرسچن کمیونٹی کا نواں سالانہ کنونشن برمنگھم کے رواحی چرچ میں منعقد ہوا، جس میں مڈلینڈز بھر کی کرسچن کمیونٹی کے نمائندگان اور بہتر کارکردگی کے حامل افراد کو میڈلز دیے گئے۔ ملک پاکستان کی سلامتی اور خوشحالی، خاص طور پر کشمیر اور برطانیہ میں امن و انصاف کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ اسی پر دیکھیے عابد قاسمی کی یہ رپورٹ۔ برمنگھم کے نواحی علاقے کے چرچ میں مسیحی برادری کے 9ویں سالانہ کنونشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں مڈ لینڈز بھر سے کرسچن کمیونٹی کے نمائندگان نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر مذہبی رہنما پاسٹر جانسن پال نے بابرکت کلام پیش کرتے ہوئے کہا کہ خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے اپنے گناہوں سے توبہ کر کے نئے سرے سے پیدا ہونے کی ضرورت ہے۔
नवे सालाना कन्वेंशन के मौके पर मिस्टर एंड मिसेस जावेद इनायत को उनकी कम्युनिटी के लिए समाजी, सहाफती और मजहबी खदमात को सराहते हुए मेडल दिए गए। इस दौरान मिसेस जॉनसन पाल ने गीत पेश किया, जबकि दीगर गुलकारों ने भी लाइव परफॉर्मेंस और मजहबी गीतों के जरिए शुरका को खूब महसूस किया। इस दौरान पादरी मार्शल जमान, मिसेस जॉनसन पाल, पास्टर अजमल चोगताई और दीगर ने 92 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस कन्वेंशन का मकसद कम्युनिटी को एक जगह जमा करना और मुस्तकबिल के चैलेंजेस से मुकाबला करने के लिए जिम्मेदारियां नए लोगों के हवाले करना है। आज का जो कलाम था ये रूहों को आज़ाद करने के लिए, और उसमें किसी की कोई वो नहीं है, कोई बंदिश नहीं है कि वो किसके लिए आया, वो सभी के लिए आया। जैसे कि उसने कहा कि मैं दुनिया में आया हूँ ताकि सभी निजात पाएं। मेरे अजीजों, मैं आप सबको खुदावंद यीशु अल मसीह में सलाम अर्ज करते हुए आपकी सलामती चाहता हूँ, क्योंकि खुदावंद यीशु अल मसीह सलामती का शहजादा है। जहाँ कहीं भी कोई भी दहशत गर्दी होती है तो हमें नई जिंदगी अपनानी है और हमें दहशत गर्दी के खिलाफ अपने आप को इकट्ठा करना है ताकि हम इन दहशत गर्दों का मुकाबला कर सके। खुदा मुझे और आप सबको बड़ी बरकत दे और अक्ल दानिश फहम से नवाजे कि हम दहशत गर्दों को कंट्रोल कर सके और दहशत गर्दी को कंट्रोल कर सके। आज हम खुदावंद का शुक्र करते हैं यहाँ पर आकर वॉलसल में खुदावंद के खादम पास्टर जॉनसन पॉल का पैगाम सुना, जिसके वसीला से हमें बहुत सारी बरकत मिली है, बहुत सारी दुआएं हुई हैं। और मैं पास्टर मार्शल के लिए दुआ करूंगी कि खुदावंद उनको बहुत सारी बरकत दे और यहाँ की कलीसिया को और ज़्यादा तरक्की और तवानाई से इस्तेमाल करे। आज हम क्रिश्चियन वे लाइफ ऑफ चर्च के कन्वेंशन में जो है वो हम शिरकत हुए हैं। यहाँ पर कन्वेंशन के अंदर खसूसी तौर पर श्रीलंका का जो सानिया हुआ, ईस्टर के मौका पर उन लोगों के लिए, उनके खानदानों के लिए जो शहीद हुए, खसूसी दुआएं की गई। इसके साथ साथ न्यूजीलैंड, कश्मीर, पाकिस्तान और दुनिया भर के जितने भी लोग हैं उन सब के लिए, इंग्लैंड के लोगों के लिए बहुत सारी उनकी शिफा के लिए, अमन के लिए दुआएं की गई। आज हमने इस कन्वेंशन में आकर बहुत बरकत पाई। गॉड ब्लेस यू इंग्लैंड, गॉड ब्लेस यू पाकिस्तान। हम खुदा का शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए जो मार्शल ने कन्वेंशन का दिन रखा, और इस कन्वेंशन में बहुत सारे लोगों ने बरकत पाई और बहुत अच्छा मैसेज रहा। हम खुदा का शुक्र करते हैं कि हम सब इसी तरह से बहुत बरकत मिली और ये कलाम सुना, मैसेज सुना, बहुत ही पावरफुल था। और हमारी दुआ है कि इस तरह खुदा उनका नाम जो है अपने लोगों के जिंदगी वसीला से जलाल पता जाए। बहुत अच्छा लगा और पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा हमने मिस किया, क्योंकि वहाँ पे इस तरह की इबादत का एहतमाम हर संडे होता है और हर कन्वेंशन का इसी तरह से हम एहतमाम करते हैं। और जितने भी मसीही हैं वो उसी तकद्दस के साथ वहाँ पे भी किया उन्होंने, और आज यहाँ पे भी उसी तरह से हमने सारी इबादत को, बहुत से मसीही रहनुमाओं के साथ हमारी मुलाकात हुई। आखिर में पास्टर मार्शल जमान ने आए हुए मेहमानों का शुक्रिया भी अदा किया। कैमरामैन जावेद इनायत के साथ आबिद काजमी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। पाकिस्तान एम्बेसी आयरलैंड के हेड ऑफ चांसरी शहजाद नौशेरवानी ने पाकिस्तान एम्बेसी के बाहर पेश आने वाले नाखुशगवार वाक़े पर वजाहती बयान जारी किया है। नुमाइंदा 92 न्यूज़ यूके से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि रमज़ान मुबारक में पाकिस्तानी सफारतखाने में वीज़ा सेक्शन के औकात तब्दील हो चुके हैं। शहरी की बदतमीज़ी पर नाखुशगवार वाक़या पेश आया। तफसीलात देखिए डबलिन में हमारे नुमाइंदा फैसल मिर्ज़ा से। जी फैसल, बताइएगा वाक़या क्या हुआ और सफारत खाने का इस पर क्या मौक़िफ़ है? जी, आज हम मौजूद हैं डबलिन एम्बेसी में हेड ऑफ चांसलरी शहजाद नौशेरवानी के साथ, जो एम्बेसी की इस वक्त की जो अपडेट्स हैं उसके ऊपर ही रोशनी डालेंगे। शहजाद, वेलकम टू 92 न्यूज़। बताइएगा रमज़ान के बारे में कुछ अपडेट्स। थैंक यू फैसल। सबसे पहले तो मैं एम्बेसी की तरफ से पाकिस्तानी कम्युनिटी को यहाँ पे आयरलैंड में और यहाँ की टोटल मुसलमान कम्युनिटी को रमज़ान मुबारक कहना चाहूँगा, और आई होप कि यू हैव अ ब्लेस्ड मंथ अहेड। और रमज़ान के हिसाब से टाइमिंग्स हम लोगों की थोड़ी चेंज हुई हैं। नाउ वी ऑपरेट फ्रॉम जो एम्बेसी इटसेल्फ तो जो है 9 to 3 हमारी खुली होती है, बट जो कॉन्सुलर सेक्शन है वो मंडे टू थर्सडे 10 से 1 बजे है डॉक्यूमेंट सबमिशन टाइमिंग्स, और 2 to 3 है डॉक्यूमेंट कलेक्शन टाइमिंग्स। फ्राइडे को है जी 10 to 12:30 सबमिशन टाइमिंग्स और 12:30 to 1 कलेक्शन टाइमिंग्स। तो ये काइंडली नोट कर लीजिए। मैं आप लोगों की तवज्जो से सबको कहूँगा कि टाइमिंग्स जो है वो आप लोग इसकी ज़रा फॉलो कर लीजिए। बताइएगा ई वीज़ा के बारे में कुछ।
जी ये अभी रिसेंटली हम लोगों को 1-1.5 हफ्ता हुआ है इसको, आई थिंक 29 अप्रैल से इसकी इनकाद हुआ था, और ओवर वीकेंड्स लोग सारे मिशंस ने ट्रेनिंग इसकी हासिल की हेडक्वार्टर से, और आई एम रियली हैप्पी टू टेल यू गाइस दैट 170 प्लस कंट्रीज़ के सिटीजन्स को इंक्लूडिंग आयरलैंड के, दे हैव द ऑप्शन ऑफ अप्लाइंग फॉर अ वीज़ा फॉर पाकिस्तान अपने घर बैठे हुए। अपने घर बैठ के वो अप्लाई करेंगे, उनको घर पे ही वीज़ा मिल जाएगा, और लिटरली इसको 1-2 दिन भी नहीं लगते आजकल इस प्रोसेस में। सो फैमिली वीज़ा, टूरिस्ट वीज़ा, बिज़नेस वीज़ा ऑन अराइवल, ये सारी कैटेगरीज आयरलैंड के लिए एप्लीकेबल हैं। सो ये खुशखबरी भी आप लोगों के तवसत से मैं देना चाहता हूँ। सर सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हुई, एक आउट ऑफ टाइमिंग किसी एक पाकिस्तानी ने आकर यहाँ पे बदतमीज़ी भी की और उसके बाद उस वीडियो को वायरल किया, क्या कहिएगा उसके बारे में? फैसल, सबसे पहले तो ये कहूँगा मैं कि जो भी एम्बेसी के लोग यहाँ पे काम कर रहे होते हैं, चाहे वो सिक्योरिटी गार्ड हो, किसी के साथ भी किसी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह नहीं करना चाहिए। आप किसी को भी आके गालियाँ निकालेंगे तो एनीबडी वुड रिएक्ट। पब्लिक स्पेक्टिकल क्रिएट करना किसी के फ़ायदे में नहीं है। और जो मौसूफ इधर आए थे, अगले दिन उनका फिर चक्कर लगा अपना डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने में, उनसे फिर मेरी खुद भी तफसीलन बात हुई, उनको भी मैंने क्लियर किया, बाकी सबको भी क्लियर करना चाहता हूँ कि हम लोग सबकी रिस्पेक्ट करते हैं, हमारे कम्युनिटी मेम्बर्स आर वेरी क्लोज टू आवर हार्ट, लेकिन किसी बंदे को ये इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो आके यहाँ पे बदतमीज़ी करे या गालियाँ निकाले या कोई हरासमेंट करे या वीडियो निकाल के थ्रेटन करे। आप देखें ये बिहेवियर किसी ऑफिस में शायद टॉलरेट ना हो, तो वी हैड मैनी ऑप्शंस टू बी ऑनेस्ट कि हम उससे डील कर सकें, उसके डॉक्यूमेंट रोक सकते थे, वी कुड हैव कॉल्ड गार्ड, लेकिन एस्केलेशन का कोई पॉइंट नहीं। सो वी मूव फॉरवर्ड, द गाय ऑल्सो सो द एरर ऑफ हिज वेज और ही अपोलोजाइज्ड एंड आई थिंक इट एंडेड ऑन अ फाइन नोट, बट यू नो लोगों को ध्यान करना चाहिए। इट्स एम्बेसी आप लोगों की एम्बेसी है, आप लोगों के लिए खुली है, लेकिन इसकी इज़्ज़त करना आप लोगों का भी फ़र्ज़ है। थैंक यू सो मच सर। जी आप देख सकते हैं कि शहजाद नौशवानी हेड ऑफ़ चांसलरी, इनका कहना है कि एक तो रमज़ान की टाइमिंग जो है वो मुख्तलिफ की गई हैं, ई वीज़ा का इजरा कर दिया गया है, और तीसरे नंबर पे जो पाकिस्तानी यहाँ पर आते हैं अपने किसी भी काम के लिए, उन्हें यहाँ का जो माहौल है उसको मेंटेन रखना चाहिए, उसमें पॉजिटिवली इनके साथ कोऑपरेट करना चाहिए ताकि ये लोग भी अपना जो काम है वो पॉजिटिवली कर सकें। फैसल मिर्ज़ा, 92 न्यूज़, डबलिन, आयरलैंड। ग्लासगो में मुकीम पाकिस्तानी नजात शहरी इफ्तिखार अहमद का कहना है कि पाकिस्तानी अदालती निज़ाम इंसाफ के मामले में इंतहाई सुस्त रवि का शिकार है। जराइम पेशा अफराद के रिश्तेदार अदालती अमल पर असरअंदाज होते हैं। बेटे के कातलों को सजाए मौत मिलने तक वो चैन से नहीं बैठेंगे। 92 न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने मजीद क्या कहा, देखिए। एक तो ये अलमिया है कि एक हार्ड कोर क्रिमिनल के भाई वगैरह सेशन कोर्ट में मुलाजिम है, क्लर्क बादशाह को कहना कि इसे इन्हें डेटे वगैरह देते रहे, तो ये देखे केस तकरीबन 5 साल इसे लगे हैं उन्हें सजा होने के लिए। फिर मैंने हाई कोर्ट में भी किया था अपना, उन्होंने कहा कि देखिए इसको स्पीड अप किया जाए, तो उसकी वजह से फिर इसका फैसला हो गया। सजाए मौत नहीं हुई उन्हें अपना उम्र कैद की 2 दफा उम्र कैद की सजा हुई है। मेरे ख्याल में ये बहुत कम है, क्योंकि इन्होंने बच्चे को अगवा किया, फिर उसे बच्चे को मारा, फिर बड़े चालाकी की, उसके अपना बॉडी को अपना छुपाने की भी कोशिश की, तो ये बहुत कम सजा है। इन्हें सजाए मौत होनी चाहिए क्योंकि ये क्रिमिनल गैंग है। तो इनके पहले भी रिकॉर्ड वगैरह थे। अशरफ बब्बी वो एक नामी ग्रामी क्रिमिनल था, उसके पहले भी उसने अगवा किए। मंशियात में अभी भी वो मंशियात में भी एक केस में उसे सजा वगैरह हुई है, केस चल रहा है। तो इस तरह की ये एक हार्डकोर क्रिमिनल है, तो इन्हें इस तरह की सजा देना थे, सजा बहुत लीनियन है। बुलेटिन में वक्त हुआ एक ब्रेक का। देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। दुबई में परमानेंट कमेटी ऑफ लेबर अफेयर्स की जानिब से दुबई में मौजूद मजदूरों के लिए इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें दुबई के महकमे के आला अफसरान समेत परमानेंट कमेटी ऑफ लेबर अफेयर्स के वाइस चेयरमैन अहमद अल आसिम, परमानेंट कमेटी ऑफ लेबर अफेयर्स के जनरल कोऑर्डिनेटर अब्दुल्ला लश्करी मोहम्मद और बैतुल खैर सोसाइटी के असिस्टेंट मैनेजर अब्दुल्ला अल साद ने खुसूसी शिरकत की। इफ्तार दिन का अहवाल जानते हैं सैयद मुदस्सिर खुशनूद की इस रिपोर्ट में।
ماہ سیام کی آمد ہے، جس کی مناسبت سے پرماننٹ کمیٹی آف لیبر افیئرز دبئی نے خاص طور پر مزدوروں کے لیے پرتکلف افطار ڈنر کا اہتمام کیا۔ افطار ڈنر میں دبئی بھر سے مزدوروں کی ایک کثیر تعداد نے شرکت کی۔ افطار ڈنر کی خاص بات یہ تھی کہ دبئی کے سرکاری محکمے کے اعلیٰ افسران اور انتظامیہ نے ایک صف میں بیٹھ کر مزدوروں کے ساتھ روزہ افطار کیا، ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا۔ اس موقع پر پرماننٹ کمیٹی آف لیبر افیئرز کے جنرل کوارڈینیٹر عبداللہ لشکری محمد نے خصوصی پیغام دیتے ہوئے کہا کہ دبئی حکومت مزدور کو خاص مقام دیتی ہے۔ یہ حاکم دبئی شیخ محمد بن راشد ال مکتوم کا ویژن ہے کہ مزدور کی وجہ سے ہی دبئی آج نمبر 1 ہے، اسی لیے انہوں نے مزدور کے ساتھ افطار کا پروگرام بنایا۔ روزہ کے بعد افطار ہوتا ہے، اسی لیے ہم لوگ ہمیشہ سوچتے ہیں مزدور کے بارے میں، اسی لیے ہم لوگ آج مزدوروں کا ساتھ افطار کیا۔ یہ ہمارا کا ویژن ہے۔ ہر انسان یو اے ای میں یا دبئی میں رہتا ہے، ہمارا گورنمنٹ کا شیخ محمد بن راشد ال مکتوم کا ویژن ہے کہ انسان کو انسان سمجھو، اسی لیے ہم لوگ ہمیشہ نمبر 1 ہے۔ نمبر 1 ایسا نہیں بولتے ہیں باتوں سے، نہیں، کردار سے۔ اسی لیے ہم لوگ بہت بہت شکریہ ہے آپ لوگوں کو جو تم لوگ تشریف رکھے۔ پرماننٹ کمیٹی آف لیبر افیئرز کے وائس چیئرمین احمد المعصم اور بیت الخیر سوسائٹی کے اسسٹنٹ مینیجر عبداللہ الاستاد نے افطار ڈنر میں شرکت کی اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے مزدوروں کے ساتھ روزہ افطار کیا اور ان کی حوصلہ افزائی کی، دبئی کے لیے ان کی لگن اور محنت کی تعریف کی۔ افطار کے بعد باجماعت نماز مغرب ادا کی گئی۔ نماز مغرب کے بعد مزدور کے ساتھ انتظامیہ نے وقت گزارا اور ان کے مسائل سنے۔ دبئی حکومت کی جانب سے مزدوروں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے یقین دہانی کرائی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر کشنود، دبئی، متحدہ عرب امارات۔ 4G کا زمانہ گیا، اب یو اے ای میں شہریوں کو ملے گا جدید اور تیز ترین 5G انٹرنیٹ کی سہولت، جس میں ڈیٹا کی منتقلی کی رفتار 71 گیگا بائٹ فی سیکنڈ ہوگی۔ اتصالات نے 5G انٹرنیٹ کا کامیاب تجربہ بھی کر لیا۔ اتصالات کی جانب سے رواں سال اکتوبر میں ہونے والے جی ٹیکس ٹیکنالوجی ویک میں اپنی نئی 5G انٹرنیٹ ٹیکنالوجی کو پیش کیا جائے گا، جس کا اتصالات کے مطابق 5G انٹرنیٹ 2020 میں یو اے ای بھر میں دستیاب ہوگا۔ یہ ٹیکنالوجی کی انتہائی جدید شکل ہے جو صارفین تیز رفتار ڈیٹا منتقلی کی سہولت فراہم کرے گی۔ روس میں ہر سال 9 مئی کو دوسری جنگ عظیم میں روسی افواج کے ہاتھوں جرمنی کی شکست کا جشن منایا جاتا ہے۔ اس سلسلے میں ماسکو کے ریڈ اسکوائر پر عظیم الشان پریڈ ہوئی، جس سے روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے خصوصی خطاب کیا۔ تفصیلات جانیے ماسکو سے شاہد گھمن کی رپورٹ میں۔ جنگ عظیم دوم میں جرمنی کے خلاف فتح کا جشن۔ روس میں 74واں وکٹری ڈے انتہائی دھوم دھام سے منایا گیا۔ مرکزی تقریب دارالحکومت ماسکو کے ریڈ اسکوائر پر ہوئی، جس میں روسی صدر ولادیمیر پوٹن، وزیر اعظم دمتری میدودیف اور سابق قازق صدر نور سلطان نظر بایوف بھی شریک ہوئے۔ اس موقع پر فوجی پریڈ کا بھی اہتمام کیا گیا تھا، جس میں ہزاروں سابق اور حاضر سروس روسی فوجیوں نے حصہ لیا، جن میں خواتین بھی شامل تھیں۔ پریڈ میں جنگی ٹینکوں، اسلحے سے لیس گاڑیوں اور میزائل لانچرز کی بھی نمائش کی گئی، جبکہ ماہر پائلٹس نے فضا میں شاندار کرتب دکھا کے شرکاء سے خوب داد وصول کی۔ 9 مئی کو یورپ میں وکٹری ڈے کے طور پر منایا جاتا ہے۔ 1945 کو نازی جرمنی نے اس دن باقاعدہ طور پر روس کے آگے ہتھیار ڈال کر اپنی شکست تسلیم کر لی تھی۔ اور اسی کے ساتھ ہی یہ بلیٹن مکمل ہوا۔ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔